अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ व अमान के साथ होंगे। आज मैं जो ख़बर आप लोगों की खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ वो पाकिस्तान की एक नामवर डांसर भी हैं, स्टेज डांसर, जिनका नाम है इकरा खान। इकरा खान जो है वो कुछ अरसे से लाहौर के तमाम थिएटर्स पे छाई हुई थी, लेकिन अचानक 9 दिसंबर को कुछ ऐसा हुआ कि कुछ लोगों ने उनका पीछा करते हुए उनको मौके पर गोलियां मारी उनकी टांगों पर, और तकरीबन 8-9 गोलियां उनकी टांगों पर लगीं। उसके बाद वो तकरीबन अपाहिज हो गई और अपने घर पे बैठी हुई हैं, काम नहीं कर पाती। जब उनके पास मीडिया के कुछ नुमाइंदगान गए और पूछा कि आपके साथ ये जो वाक़या पेश आया इसके पीछे क्या पस मंज़र है, तो जो पस मंज़र उन्होंने बताया वो दिल दहला देने वाला था, जो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी है। मोस्टली आप लोगों ने सुना होगा कि फील्ड में जब लड़कियां काम करने के लिए निकलती हैं, जिनका ताल्लुक सिर्फ शोबिज़ से नहीं है बल्कि किसी भी इंडस्ट्री में काम से है, चाहे वो कोई आम नौकरी करने के लिए निकलें, ज़्यादातर उनको जिनसी हरासानी के ऐसी चीज़ों का उनको सामना करना पड़ता है। इस तरह के मामलात उनको फेस करने पड़ते हैं। आप लोगों ने देखा होगा ये गिव एंड टेक जैसी बातें आप लोगों ने बहुत सुनी होंगी। आप लोगों ने देखा होगा कि पिछले दिनों में एक बैंक मैनेजर या जो बैंक का एक मुलाजिम था, उसने एक खातून को किस तरह से खुलेआम धड़ल्ले के साथ हिरासा किया था, और ये हिरासा करने के वाक़यात दिन ब दिन बढ़ते ही चले जा रहे हैं। इनकी रोकथाम के लिए कुछ भी नहीं किया जा रहा। कवानीन ज़रूर बनाए जाते हैं लेकिन ऐसा होता नहीं है। अब हुआ कुछ यूँ कि ये जो इकरा खान है, इन्होंने जब इनसे पूछा गया कि आपको किस पे शक है, तो इन्होंने कहा कि जिस थिएटर में ये परफॉर्म किया करती थी उस थिएटर का जो मालिक है उसी के ऊपर इनको शक है, और उसी के खिलाफ इन्होंने एक मुकदमा भी दर्ज करवाया। पहले तो इनकी एफआईआर दर्ज नहीं हो रही थी, लेकिन फिर फाइनली जब इनकी एफआईआर दर्ज हुई, थिएटर का जो मालिक है उसका नाम है नसीर अहमद। अब नसीर अहमद ऑब्वियसली एक बाअसर आदमी है, उसके पास बेतहाशा पैसा है। तो जैसे ही इन्होंने मुकदमा करवाया तो साथ ही उस आदमी ने क्या किया, बेल ले ली, जमानत पे रिहा हो गया, और अब वो दंदनाता फिर रहा है और साथ ही इकरा खान को वो धमकियां भी दे रहा है। अकॉर्डिंग टू इकरा खान, मैं चाहूँगी कि सबसे पहले आप लोग ये वीडियो देखें जिसमें वो ये सब कुछ बता रही हैं। लेकिन एक चीज़ बताना बहुत ज़रूरी है, वो वीडियो मैं आपको दिखाती हूँ कि इकरा खान ने ये भी बताया कि जितनी भी लड़कियां घर से निकलती हैं उनको ज़्यादातर, यानी सबको नहीं मगर ज़्यादातर को जिनसी हरासानी का सामना करना पड़ता है। जबकि आपको पता है कि जब मुआवजा मिलता है तो वो उनकी मेहनत का मिलता है, लेकिन ये जो जिनसी हरासानी जैसी चीज़ें हैं ना, इसके लिए मैं कहती हूँ कि ऐसा काम होना चाहिए कि हर ऑफिस के अंदर कैमराज होने चाहिए, कि जब तक आपका स्टाफ, ख़ास तौर पे फीमेल स्टाफ काम करेगा, कैमरा ऑन रहेगा, ताकि कल को खुदा न खास्ता अगर किसी के साथ कोई वाक़या पेश आए तो बाद में कोई ना मुकरे, ना कोई अपनी बात से हटे, ना कोई किसी पे झूठा इल्ज़ाम लगाए। क्योंकि बाज़ दफ़ा ख़वातीन भी ऐसा करती हैं कि वो इस चीज़ का नाजायज़ फ़ायदा उठाते हुए मर्दों पे झूठा इल्ज़ाम लगाती हैं। लेकिन ज़्यादातर जो जिनसी हरासानी के इल्ज़ामात होते हैं वो सच्चे ही होते हैं, उसमें कोई ना कोई बात ज़रूर होती है, क्योंकि मर्दों को अपनी इजारादारी कायम करने का बड़ा शौक़ होता है, करना भी चाहिए। लेकिन किसी मजबूर औरत का फ़ायदा उठाकर ये सब कुछ करना सरासर गलत और एक बहुत बड़ा क्राइम है। अब देखिए कि जब उनसे पूछा गया कि ख़वातीन के पैरों पर ही गोलियां क्यों मारी जाती हैं, तो ऑब्वियसली ये डांसर्स होती हैं तो इनके पैरों ही को सबसे पहले ज़ख्मी किया जाता है ताकि ये आइंदा स्टेज पर परफॉर्म ना कर सकें। फिर उन्होंने साथ ही ये भी कहा कि जिनसी तौर पे इनको हरासा किया जाता था, इनसे जो इनकी टाइमिंग्स होती थी जिसमें इन्होंने परफॉर्म करना होता था उसके बाद भी इनको रोका जाता था, इनसे कहा जाता था, गलत किस्म की डिमांड की जाती थी। और इनका ये भी कहना है कि जब ये डिमांड पूरी नहीं करती थी तो इनको गालियां दी जाती थी। फिर इनका ये भी कहना है कि गैर इखलाकी हरकत की जाती थी, और अगर वो गैर इखलाकी हरकत में पार्टिसिपेट नहीं करती थी तो फिर क्या होता था कि उनके साथ मारपीट की जाती थी। तो मतलब इतना कुछ आप समझें कि यहाँ पर इस नगरी में, इस लाहौर शहर में हो रहा है, तो कानून कहाँ है? मतलब कवानीन सिर्फ किताबों में या लिखने के लिए नहीं होते, कानून इम्प्लीमेंट करने के लिए भी होते हैं। यहाँ पर आपको पता है कि इतनी ये धरती ज़रखेज़ है, यहाँ पर चैनल्स हैं, यहाँ पे इतनी बड़ी इंडस्ट्री है, लोग आर्टिस्ट बनने के लिए आते हैं, बट इट डजेंट मीन कि किसी खातून को देखकर आप ये सब कुछ करें। और अब वो खातून ये कहती हैं कि उनका जो वाहिद वो घर की कफील थी और अब वो नहीं रही हैं और उनके घर का चूल्हा ठंडा हो गया।
اب کوئی بھی اگر ان صاحب سے جو اس تھیٹر کے مالک ہیں ان سے ان کا موقف جاننے کے لیے، کیونکہ ظاہری بات ہے کہ ایک ہی سائڈ کی بات آپ نے نہیں سننی ہے، آپ نے دونوں سائڈس کی بات سننی ہے. جب ان سے رابطہ کیا گیا تو یہ فون نہیں اٹھاتے، بات نہیں کرتے. بہت سارے چینلز نے ان سے رابطہ کیا، نمائندگان نے ان سے رابطہ کیا، لیکن وہ بات ہی نہیں کرنا چاہتے. کیونکہ وہ اب کیا بات کریں، اب تو سب کچھ کھل کے سامنے آ گیا. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس سے پہلے بھی ماضی میں اس طرح کی چیزیں ہوتی رہی ہیں. یہ چیز کوئی بہت ویئرڈ چیز نہیں ہے، یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوئی ہے. اس سے پہلے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا قسمت بیگ نام کی ایک آرٹسٹ تھی، ان کی بھی پیروں پر ہی گولی ماری گئی تھی. اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا سائمہ خان ایک آرٹسٹ تھی، ان کے بھی پیروں پہ گولی ماری گئی تھی. تو یہ سب کچھ کیوں کیا جاتا ہے؟ اچھا، اس میں اگر ہم لوگ یہ کہیں کہ سارا قصور ان تھیٹر مالکان کا نہیں ہوتا بلکہ ان آرٹسٹوں کا بھی ہوتا ہے، تو ہاں ہوتا ہے. وہ اس لیے کہ جب ولگر ڈانس کریں گی، وہاں پر ولگیرٹی کو پروموٹ کریں گی، پھر سب آپ کو پتہ ہے کہ تھیٹر کو پہلے دیکھا جاتا تھا ایک آرٹ کے طور پہ. آپ کے اندر جو آرٹ ہوتا تھا آپ نے وہ سٹیج پہ دکھانا ہوتا تھا. لیکن آج کل کیا ہوتا ہے، آرٹ کے نام پہ بےغیرتی پھیلائی جا رہی ہے، بےہودگی پھیلائی جا رہی ہے. اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ پہلے آڈینس آیا کرتی تھی، لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ جایا کرتے تھے تھیٹر دیکھنے کے لیے، ڈرامہ دیکھنے کے لیے. یہ ایک انٹرٹینمنٹ کا سورس ہوتا تھا. لیکن اب کیا ہوتا ہے، اب سارے جو وہاں پہ نشئی بھنگی ہیں وہ اکٹھے ہوئے ہوتے ہیں. کوئی نشے میں آ کے کچھ حرکت کر دیتا ہے، کوئی کچھ حرکت کر دیتا ہے. اور یہ خواتین جو ہوتی ہیں ان کو بس اور بس اپنے پیسوں سے مطلب ہوتا ہے. اور بعد میں پھر جب ان کو سنگین نتائج بھگتنے پڑتے ہیں تو پھر یہ روتی ہیں اور پھر یہ کہتی ہیں کہ ہم اپنے گھروں کے واحد کفیل ہیں. تو ان کو بھی چاہیے کہ کم از کم کام کریں تو عزت کے ساتھ کریں، ورنہ مت کریں. لیکن پھر وہی بات کہ ہر فیلڈ میں گندی مچھلیاں بھی ہوتی ہیں، اچھی مچھلیاں بھی ہوتی ہیں. اب وہ ایک گندی مچھلی سارے تالاب کو بھی گندا کرتی ہے اور ساتھ میں ان لوگوں کو یہ سب کچھ کرنا پڑتا ہے. تو میں یہ چاہوں گی کہ پہلے تو آپ اقرا خان کی یہ رودات سنیے. میں اب اپنے گھر بیٹھی ہوئی ہوں، ہمارے گھر کا چولہا بند ہو گیا ہے. اسٹیج اداکارہ اور ڈانسر اقرا خان کو صدرسار لاہور میں 9 دسمبر کو گولیاں مار دی گئیں. اقرا خان نے ڈائریکٹر پروڈیوسر ملک نصیر احمد کے خلاف مقدمہ درج کرایا. ملزم 5 جنوری تک ضمانت پر ہے. اقرا خان نے الزام لگایا کہ ملک نصیر احمد پروگرام کے بعد رکنے کا کہتا، غیر اخلاقی حرکات اور مار پیٹ کرتا اور دیگر تھیٹرز پر کام کرنے سے روکتا. وہ رکنے کا مجھے بولتا تھا اس لیے کہ وہ غلط نظر رکھ رہا تھا میرے اوپر کہ میں اس کو روکوں، اس کے ساتھ رکھوں. اور وہاں پر جو لڑکیاں کام کر رہی ہیں وہ کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی لڑکی ایسی ہے جو اس کے ساتھ ہے. جو لڑکیاں انکار کر دیتی ہیں ان کے ساتھ مار پیٹ کرتا ہے، ان کو اپنے تھیٹر سے نکالتا ہے. اقرا خان نے یہ الزام بھی لگایا کہ تھیٹر مالکان اور پروڈیوسرز کی جانب سے کام کرنے والی لڑکیوں سے زیادتی کے واقعات معمول کا حصہ ہیں. لڑکیاں روزگار کی خاطر یہ سب برداشت کرنے پر مجبور ہیں. جو ڈانسر لڑکی ہوگی، جو سٹیج کی لڑکی ہوگی، اس کے فائر ماریں گے ٹانگوں پر کہ یہ کسی طرح گھر بیٹھ جائے. سیما خان جی ان کے ساتھ بھی یہ سین ہوا. پھر وہ قسمت بیگ، ان کو بھی ٹانگوں پر ہی فائر مارے گے. اقرا خان کی والدہ کہتی ہے کہ بیٹی گھر کی واحد کفیل ہے. آخر لڑکیاں عزت سے روزگار کیوں نہیں کما سکتی؟ یہ گند گھولنے لگا، اتنا گندا انسان ہے، لڑکیوں کو ساتھ زیادتی کرتا ہے. ہمارے سے کس چیز کی اس کو تھی کھندک کہ اس کے پاس نہیں آئی؟ عبرتناک سزا دی جائے کہ آئندہ کسی بچی آرٹسٹ کے ساتھ اس طرح گولیاں نہ ماریں. جی، تو آپ لوگوں نے سنا. اب اس بارے میں آپ لوگ کیا کہتے ہیں اور آئندہ اس طرح کے واقعات سے بچنے کا آپ کی نظر میں کیا طریقہ ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خواتین جو ہیں جن کو جنسی طور پہ ہراساں کیا جاتا ہے ان کے لیے کیا قانون لانا چاہیے، کیا امپلیمنٹیشنز ہونی چاہیے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ چیزیں آنی چاہیے جس کی وجہ سے آئندہ اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو سکے؟ کیونکہ چیزیں ہوتی رہیں گی، ہم آپ تک رپورٹ کرتے رہیں گے اور آپ ان سے اویئر ہوتے رہیں گے، لیکن اصل مقصد تو ہوتا ہے اس چیز کی روک تھام تاکہ ایک دفعہ ہو گیا آئندہ نہ ہو. اس بارے میں جو بھی آپ لوگ سوچتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں میرے ساتھ شیئر کیجیے. اور ہاں، مزید خبریں جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا. ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کر لیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.